बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस्लामियात हमने शुरू की हुई है। फेडरल बोर्ड की जो न्यू बुक है फॉर नेशनल बुक फाउंडेशन, चैप्टर नंबर 2 है हमारा ईमानियात और इबादत, और ये इस सिलसिले का चौथा लेक्चर है, यानी चौथी एक्सरसाइज, चौथा लेसन है, जिसका नाम है ज़कात और उशर। इसके बाद हज और कुर्बानी आखिरी रह गया। ज़कात और उशर के बारे में पढ़ेंगे। ज़कात क्या चीज़ है ये पढ़ेंगे इस चैप्टर में, उशर क्या चीज़ है ये पढ़ेंगे, इनका निसाब क्या है ये पढ़ेंगे, दलाइल जानेंगे कि ज़कात उशर क्यों ज़रूरी है, इसकी फ़र्जियत के बारे में क्या हिकमत है, और जो इस्लाम का माशी निज़ाम है उसमें ज़कात और उशर का क्या किरदार है। सारा कुछ पढ़ते हैं, एक दफ़ा MCQs कर लें। साब निसाब अपने माल पर ज़कात अदा करता है 40वां हिस्सा, यानी 2.5% ज़कात होती है। उशर जो है वो ज़मीन पर नहीं बल्कि ज़मीन के ऊपर जो फसलें होती हैं उनकी पैदावार पर होता है, यानी अगर साल में 2 फसलें हैं या 3 फसलें हैं तो 3 दफ़ा उशर देना पड़ेगा। और हम पढ़ेंगे उशर का मतलब जो है वो 10वां हिस्सा है, तो यानी फसलों पर 10वां हिस्सा दिए जाता है। और अगर जो है आप ख़ुद पानी लगा रहे हैं ट्यूबवेल के ज़रिए, टरबाइन है, ये वो कुआं है, तो फिर 20वां हिस्सा उशर देना, यानी फिर 5वां हिस्सा, यानी फिर कम हो जाएगा उशर। जिन कामों पर ज़कात मुनकरीन ज़कात के साथ जहाद की हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने। जिन कामों पर ज़कात उशर खर्च हो सकते हैं, जिन लोगों पर, जिन कामों पर, उनको मसारफीन या मसारफ़ ज़कात कहते हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मुनकरीन ज़कात के ख़िलाफ़ जहाद करने की सबसे बड़ी वजह यह थी कि अहद नबवी की तरह ज़कात की पाबंदी कराना। मुंदरजा झैल सवालात के मुख्तसर जवाबात हैं। ज़कात और उशर के लुग़वी मानी के हैं, पेज नंबर 43 पे चलें। ज़कात की लुग़वी मानी है पाक होना, बढ़ना या नशोनुमा पाना। शरीयत की इस्लाह में ज़कात से मुराद हर साहब निसाब मुसलमान मर्द और औरत का साल में एक मरतबा अपने माल से एक मखसूस हिस्सा यानी 2.5% मुस्तहिकीन को देना है। उशर का लुग़वी माना है 10वां हिस्सा है। इस्लामी इस्लाम में उशर ज़मीन की ज़री पैदावार की ज़कात है, और यह ज़मीन के मालिक को कुल पैदावार का 10वां हिस्सा हक़दारों को अदा करना होता है। अगला सवाल, ज़कात की अहमियत, कुरान मजीद की एक आयत का तर्जुमा बयान करें। और अगला सवाल भी इसी पेज पर है, ज़कात अदा करने की ताकीद के बारे में हदीस मुबारक बयान करें। पेज 44। ज़कात उशर की अहमियत कुरान मजीद की रोशनी में सूरह तौबा आयत नंबर 103। तर्जुमा, आप ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके माल में से सदका लीजिए ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें पाक करें और इसके ज़रिए इनका तज़किया करें और इनके हक़ में दुआ फरमाएं। बेशक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ इनके लिए बाइस तस्कीन है, और अल्लाह खूब सुनने वाला, खूब जानने वाला है। आप ये भी दे सकते हैं, और चाहें तो नीचे वाली भी आयत मुबारक दे सकते हैं। उसके बाद हदीस शरीफ आ गई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हज़रत मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को जब यमन का गवर्नर बनाकर भेजा तो उन्हें तलकीन फरमाई कि इनको इस गवाही देना है कि दावत दो कि अल्लाह के सिवा कोई सच्चा माबूद नहीं, और इसकी कि मैं अल्लाह का आखिरी सच्चा रसूल हूँ। फिर अगर वो तुम्हारी ये बात मान लें, इनको बताना कि अल्लाह ताला ने इन पर दिन में 5 मरतबा नमाज़ें फ़र्ज़ की हैं। अगर तुम्हारी बात मान लें, फिर बताना कि अल्लाह ताला ने इनके मालों में ज़कात भी फ़र्ज़ कर दी है, जो इनके अमीरों से ली जाएगी और गरीबों पर सर्फ की जाएगी। सही बुखारी हदीस नंबर 1395। ठीक हो गया जी। शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 3 है, 4 है, मसारफ़ ज़कात कौन कौन से हैं, यानी ज़कात किन किन को दी जा सकती है। पेज नंबर 45 निकालें, ये साइड पे इसका हेडिंग ये है, मसारफ़ ज़कात। बेशक ये सूरह तौबा की आयत नंबर 60 के मुताबिक है। ज़कात जनाब सिर्फ फ़ुक़रा और मसाकीनों को दी जा सकती है, या जो कि तकसीम पर मामूर कारकुन है उनके लिए भी है, या जो लोग तलीफ़ कल्ब के लिए हैं, या ग़ुलामों की आज़ादी के लिए जाती है, कर्ज़दारों के लिए दी जा सकती है, अल्लाह ताला की राह में दी जा सकती है, मुसाफिरों के लिए दी जा सकती है। ये अल्लाह ताला की तरफ से फ़र्ज़ है, और अल्लाह खूब जाने वाला, बड़ी हिकमत वाला है, ये बताना है। अगली, ज़कात और उशर को मुकम्मल और बर वक्त अदा करने के 3 माशरती फ़ायदे लिखें। एक फ़ायदा तो ये हो गया, इस्लामी फ़लाही मुमलिकत में जो रफ़ाए आमा के काम है और निज़ाम हुकूमत चलाने के लिए ज़कात उशर अदा करना ज़रूरी है, एक तरह का टैक्स है।
جو یورپ میں امریکہ میں جدید ترقی یافتہ ممالک جو ٹیکس لیتے ہیں اپنے لوگوں سے، اسی کی وجہ سے پھر وہ ویلفیئر اسٹیٹس بنتی ہیں. تو اسلام میں بھی یہ ٹیکس ہے. اب کچھ لوگ کہتے ہیں اسلام میں ٹیکس کوئی نہیں ہے. بھائی کیسی کوئی نہیں ہے؟ زکوٰۃ اور عشر اور کیا ہے؟ اسی طرح اسٹیٹس چلتی ہیں. مزید 2 پوائنٹس اگلے پیج پر ہیں. زکوٰۃ اور عشر ادا کرنے سے دولت گردش میں رہتی ہے، جس سے معاشرے میں غربت میں کمی ہوتی ہے اور معاشی نامواری ختم ہوتی ہے. زکوٰۃ ادا کرنے سے معاشرتی تعلقات بہتر ہوتے ہیں. 3 پوائنٹس ہو گئے. ایک پوائنٹ پیج 45 پہ تھا یہ اوپر والا، اور 2 پوائنٹ اس کے یہ تھے. یہاں سے کرنے کی ضرورت نہیں ہے، باقی 3 پوائنٹس بڑے ہیں. پہلا لانگ سوال ہے، زکوٰۃ عشر کی فضیلت اور اہمیت قرآن و حدیث کی روشنی میں بیان کریں. جہاں سے یہ ٹاپک چیپٹر شروع ہو رہا ہے وہاں سے شروع کرتے ہیں. زکوٰۃ اسلام کا 30واں رکن ہے، یہاں سے شروع کریں گے. نماز روزے کے بعد یہ بھی ایک فرض عبادت ہے. اس کا اندازہ کہ یہ مقدم عبادت نماز کے بعد اس کا مقام ہے. کئی دفعہ قرآن پاک میں جہاں نماز کا ذکر ہے وہاں زکوٰۃ کا ذکر ہے. واقعی الصلاۃ وآتوا الزکوٰۃ. قرآن مجید میں 82 جگہوں پر نماز کے ساتھ زکوٰۃ کا ذکر ہے، اور اس کے علاوہ علیحدہ بھی ذکر زکوٰۃ کا قرآن پاک میں ہے. یہ ایک مالی عبادت ہے. اس کے بعد قرآن مجید کی دونوں آیات مبارکہ لکھ دیں، اور جو چیز تم خرچ کرتے ہو تو اس کی جگہ اور عطا فرماتا ہے اور بہترین رزق دینے والا ہے. بظاہر تو زکوٰۃ دینے سے مال گھٹتا ہے، لیکن ٹیکنیکلی گھٹتا نہیں ہے. اس میں برکت بھی آ جائے گی اور آپ کو کہیں اور فائدے مستقبل میں اسے ہو جائیں گے. اور یہ سوال ختم ہو رہا ہے یہاں تک، جہاں پر صدقہ کا ذکر ہے وہاں تک ہے. آپ چاہیں تو یہاں تک بھی سوال کو ختم کر سکتے ہیں. پیج 44 تک مرضی ہے تو یہ ایک پورا پیج بن جائے گا. ایسے کر لیں، بس پیج 44 تک کر لیں. سوال نمبر 2 ہے، زکوٰۃ عشر کے نصاب اور مصارف پر نوٹ لکھیں. اس میں ایک تو یہاں زکوٰۃ عشر کا نصاب پیج 43 پہ ہو جائے گا. جو مسلمان کے پاس مقررہ مقدار میں مرد اور سار بر جمع رہے ہر سال اس دولت کا 40واں حصہ یعنی 2.5%. زکوٰۃ کے جو نصاب ہے وہ 7.5 تولے سونا یا 52.5 تولے چاندی یا اس کے برابر جو آپ کے پاس پیسہ پڑا ہے. کوئی بھی شے ایکسٹرا پلاٹ ہے، ایکسٹرا گھر ہے، کوئی بھی چیز جو آپ کی ضرورت کے لیے نہیں ہے بلکہ آپ نے ایکسٹرا کاروبار کے لیے لی ہوئی ہے، اس پہ زکوٰۃ لگتی ہے. جو بینک میں پیسہ پڑا اگر اس کے اتنا نصاب آ گیا اس پہ بھی زکوٰۃ لگ جائے گی. سال کے اندر جتنی فصلیں کاشت ہوگی ان سب پر عشر دینا ہے. عشر کے مستحق بھی وہی لوگ ہیں جو زکوٰۃ کے مستحق ہیں، یعنی سیم مصارف زکوٰۃ ہے. اور ساتھ ہی پھر دوبارہ یہ والا بھی جو ہے دوبارہ پھر یہ والا پیراگراف کی جو آیت مبارکہ سورہ نمبر توبہ کی 60 ہے یہ بھی اس کے ساتھ ہی بتا دیں تاکہ سوال مکمل ہو جائے، کہیں سے کٹے نہیں نمبر. ٹھیک ہو گیا جی. آپ کو بتا دیے پہلے یہ والا پیراگراف تھا پیج 43 والا، اور اس کے بعد یہ جو سورہ آیت مبارکہ ہے سورہ توبہ کی وہ بتا دیں. زکوٰۃ اور عشر مکمل اور بروقت ادا کرنے سے معاشرے کی ترقی خوشحالی پر مرتب ہونے والے اثرات کا تفصیل سے جائزہ لیں. یہ ہم نے شارٹ کی، ابھی لانگ کرنے جا رہے ہیں. زکوٰۃ اور عشر ادا کرنے کی فوائد اور حکمت. ایک تو وہی بات ہے کہ اسلامی فلاحی مملکت میں رفاع عامہ کے کام کرنے کے لیے زکوٰۃ ضروری ہے. اس سے اطاعت الہی کی پاسداری ہوتی ہے، دین و دنیا دونوں کی کامیابی نصیب ہوتی ہے. مال پاک ہو جاتا ہے، مال میں برکت ہو جاتی ہے، مال سے محبت کم ہو جاتی ہے، اخلاق میں پختگی آتی ہے، بے شمار بلائیں اور مصیبتیں ٹل جاتی ہیں. دولت گردش میں رہتی ہے اور معاشرے کے غریب طبقے تک پہنچ جاتی ہے، جس سے معاشی نامواری بھی ختم ہوتی ہے، معاشرتی تعلقات بھی بہتر ہو جاتے ہیں. اور یہیں پر بالکل چھوٹو سا لانگ ہے کہ کس طرح ہم صدقہ خیرات کر کے معاشی اعتبار سے کمزور طبقے کی مدد کر سکتے ہیں. زکوٰۃ اور عشر، یہ اس کا بصرف یہی جواب ہے. زکوٰۃ اور عشر اسلام کے اہم ستونوں میں سے ایک ہے. یہ معاشی نظام ہے جو غریبوں اور مسکینوں کی خوشحالی کا ضامن ہے. غربت کا بآسانی خاتمہ ہو سکتا ہے. عمر فاروق کے دور میں زکوٰۃ لینے والا کوئی نہیں رہا تھا، اتنی زیادہ زکوٰۃ اکٹھی کی گئی تھی کہ لوگ خوشحال ہو گئے تھے. سخاوت اور صدقے کا جذبہ پروان چڑھتا ہے، پیار محبت میں اضافہ ہوتا ہے امیر و غریبوں کے درمیان، اور ایک ایسا نظام بنتا ہے جو کہ ملک کے لیے بہتر ہوتا ہے. تو ٹھیک ہے جی. اس کے بعد ایک لیسن رہ گیا اور جو حج اور قربانی کے متعلق ہے اس کو بھی جناب مکمل کر لیتے ہیں. ایک دفعہ اس لیکچر کو ختم کریں پھر وہ شروع کرتے ہیں. تب تک کے لیے تھوڑا سا اجازت.
اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.